अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम पढ़ने जा रहे हैं ग्रामर, और ग्रामर में हम पढ़ेंगे कलमा और मौमल। तो बच्चों, कलमा किसे कहते हैं? हम इसको मुख्तसर डिस्कस करेंगे बच्चों, क्योंकि ये पिछले साल भी आपने पढ़ा है, उसकी पिछली क्लास में भी आपने पढ़ा है। आज आप 8th में हो तो आप इसको रिवाइज़ कर रहे हैं। हम अपनी किताब में से जो ग्रामर पढ़ रहे हैं, किताब में मशक में भी ग्रामर आ रहा है, और मैंने सोचा कि किताब के साथ साथ ये ग्रामर भी हम चलते जाएं, लेसन भी कंप्लीट होते जाएंगे, यहाँ से भी ग्रामर होता जाएगा और किताब से रिलेट होता जाएगा। हम जो मशक कर रहे हैं, किताब के जो हम सबक पढ़ रहे हैं उसकी मशक कर रहे हैं, उसमें भी ग्रामर है, और ये आपस में रिलेट होता जाएगा आपको, तो आपकी समझ में भी आता जाएगा। तो बच्चों, सबसे पहले कि कलमा, ऐसा लफ्ज़ जिसके कुछ माने हो उसे कलमा कहते हैं। बच्चों, ऐसा लफ्ज़ जिसके कुछ माने हो उसे हम क्या कहते हैं? कलमा कहते हैं। जैसे बात, पानी, खाना, झूठ, ये सब क्या हैं? बामाने लफ्ज़ हैं जिनके क्या हैं? कुछ माने हैं। हम ऐसे भी लिख सकते हैं, बामाना लफ्ज़ को कलमा कहते हैं। ऐसे लफ्ज़ जिनके कोई माने हो उसे कलमा कहते हैं। मौमल, ऐसा लफ्ज़ जिसके कोई माने ना हो, या फिर हम ऐसे भी कह सकते हैं बेमाना लफ्ज़ को मौमल कहते हैं, या फिर ऐसे लिख सकते हैं ऐसा लफ्ज़ जिसके कोई माने ना हो उसे मौमल कहते हैं। जैसे बातचीत, पानी वानी, खाना वाना, झूठ मूठ वगैरह। जैसे बात तो ठीक है, लेकिन चीज़ जो है वो मौमल है। पानी वानी, पानी तो ठीक है, जो वानी ने हमने लगाया वो मौमल है। खाना वाना, खाना तो ठीक है, लेकिन वाना इसके कोई माने नहीं है, इसलिए ये क्या है? मौमल है। और फिर क्या कहते हैं? झूठ मूठ, झूठ तो ठीक है, लेकिन मूठ जो है वो लफ्ज़ जो है वो सही नहीं है, वो मौमल है, उसकी कोई माने नहीं है। अब बच्चों, कलमा और मौमल की जो है वो हम सरगर्मी करते हैं, यानी उसकी मशक करते हैं कि कलमा किसे कहते हैं और मौमल किसे कहते हैं। अब कलमा और मौमल जो बच्चों आप जानते हैं कि कलमा और मौमल जो हैं ये लफ्ज़ की दो इकसाम हैं। जो लफ्ज़ होते हैं, हमने लफ्ज़ के बारे में पढ़ा है बच्चों के दो या दो से ज़्यादा हरूफ मिलकर जब कुछ चीज़ बनाते हैं, कुछ लफ्ज़ बनाते हैं, जो दो या दो से ज़्यादा हरूफ जोड़ते हैं तो क्या बनते हैं? लफ्ज़ बनता है। अब लफ्ज़ जो है वो बामाना भी हो सकता है, बेमाना भी हो सकता है। उसकी दो इकसाम है, जो बामाना है उसे कलमा कहते हैं और जो बेमाने है उसे मौमल कहते हैं। अब इसकी सरगर्मी, नीचे दिए गए जुमलों को गौर से पढ़ें और इनमें से मौमल अल्फाज को अलग करें। नीचे जो लफ्ज़ दिए गए हैं इनमें से मौमल अल्फाज को क्या करना? अलग करना है। रोटी वोटी खा लें, रोटी तो ठीक है, तो बच्चों यहाँ क्या आ गया? वोटी। वोटी जो है उसको हम यहाँ लिखेंगे इस कॉलम में, मौमल वाले कॉलम में। पानी वानी पीने, पानी तो ठीक है, वानी को हम कहाँ लिख देंगे? इधर लिख देंगे। फिर क्या है? तुम टाल मटोल मत करो। अब टाल तो ठीक है, मटोल जो है ये क्या है? मौमल है। हमने खूब खाना वाना खाया, खाना तो ठीक है बच्चों, वाना जो है वो क्या है? मौमल है। आज फातिमा और अलीज़ ने बातचीत की, चीज़ जो है, बात तो ठीक है, चीज़ जो आएगा वो किस में आएगा? मौमल में आएगा। बच्चा झूठ मूठ रोया, अब झूठ तो ठीक है बच्चों, मूठ जो है वो क्या है? मौमल है। आगे कलमा किसे कहते हैं? अब बच्चों, अभी आपने पढ़ा कि कलमा किसे कहते हैं, तो बच्चों आप क्या जवाब लिखोगे? आप ऐसे लिखोगे, बामाना लफ्ज़ को कलमा कहते हैं, या ऐसा लफ्ज़ जिसके कुछ माने हो कलमा कहलाता है, या जैसे इधर लिखा है, ऐसा लफ्ज़ जिसके कुछ माने हो उसे कलमा कहते हैं। जैसे ये है बच्चों यहाँ। अब दूसरा है, कलमा की कोई तीन मिसालें दे, कोई तीन मिसालें। जैसे बात, पानी, खाना, झूठ, यही आप लिख सकते हैं वापस बच्चों। अब तीसरा सवाल जो है, मौमल किसे कहते हैं? मौमल आ गया बच्चों, ऐसा लफ्ज़ जिसके कोई माने ना हो उसे क्या कहते हैं? मौमल कहते हैं। यानी हम इस तरह भी लिख सकते हैं, बेमाना लफ्ज़ को मौमल कहते हैं जिसके कोई माने ना हो। कलमा की कितनी इकसाम होती हैं? अब कलमा की इकसाम,
کلمہ کی اقسام ابھی ہم نے نہیں پڑھی بچوں، ابھی ہم پڑھ رہے ہیں۔ چلو آئیے اب کلمہ کی اقسام پہ آ جاتے ہیں، پھر اس کی مشق کریں گے۔ جس لفظ کا کوئی مطلب ہو اسے کلمہ کہتے ہیں، اور اس کی مترجہ ذیل 3 اقسام ہیں۔ کلمہ کی کتنی اقسام ہیں؟ 3، جیسے اسم، فعل اور حرف، یہ 3 ہیں۔ جو اسم کیا ہوا؟ وہ کلمہ جو کسی شخص، چیز یا جگہ کا نام ہو اسے اسم کہتے ہیں۔ تو بچوں آپ نے یہ بار بار پڑھا ہے، پچھلی جو کلاسز تھی اس میں بھی پڑھا ہے، میں نے آپ کو اسکول میں بھی پڑھایا ہے یہ۔ تو اسم کسے کہتے ہیں؟ کوئی بھی نام آپ نام یاد رکھنا کہ کوئی بھی نام جو ہے وہ اسم ہے، چاہے وہ چیز کا ہے، چاہے شخص کا ہے، چاہے جگہ کا ہے، جو بھی نام ہو وہ کیا ہے؟ اسم ہے۔ جیسے آپ کا نام، میرا نام، یا پھر میز ہو گیا، یا قلم ہو گیا، یا کسی شہر کا نام ہو گیا، جو بھی نام ہے وہ کیا ہے؟ اسم ہے۔ فعل، وہ کلمہ جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا ظاہر ہو اسے فعل کہتے ہیں۔ وہ کلمہ جو کسی کام کو انڈیکیٹ کرے، جو کسی کام کے بارے میں بتائے کہ کیا کام کیا، جیسے توڑا، کھایا، گایا اور پیا وغیرہ، تو یہ سب کیا ہیں؟ فعل ہیں۔ یعنی کام جو ہیں وہ کیا ہیں؟ فعل ہیں۔ اسم جو ہیں وہ کیا ہیں؟ نام ہیں۔ اور حرف، وہ کلمہ یا لفظ جو نہ اسم ہو نہ فعل ہو۔ حرف کیا ہوتا ہے؟ وہ کلمہ ہوتا ہے جو نہ اسم ہوتا ہے نہ فعل ہوتا ہے، بلکہ ان دونوں کو ملانے کے لیے استعمال ہوتا ہے، استعمال ہو حرف کہلاتا ہے۔ مثلا کا، کی، کے، کی، نے، پر، کو وغیرہ جو ہیں یہ کیا ہیں؟ حرف ہیں۔ جیسے لڑکی نے آم کھایا، یہاں نے آ گیا۔ بچہ نہر میں ڈوب گیا۔ فاطمہ نے پھول توڑا۔ میز پر بلی بیٹھی ہے۔ اسلم نے قلم سے لکھا۔ دیکھو یہاں اسم کون آگے؟ پہلے میں لڑکی نے آم کھایا، اسم آ گیا لڑکی اور آم، اور فعل کون سا آ گیا؟ کھایا، اور نے جو ہے وہ کیا ہے؟ حرف۔ بچہ نہر میں ڈوب گیا، بچہ اور نہر جو ہیں وہ اسم ہے، ڈوب گیا فعل ہے، اور میں جو ہے وہ حرف۔ فاطمہ نے پھول توڑا، فاطمہ اور پھول جو ہے وہ اسم ہے، اور توڑا جو ہے فعل ہے، اور نے جو ہے وہ حرف ہے۔ اور پھر آ گیا میز پر بلی بیٹھی ہے۔ میز اور بلی اسم ہے، بیٹھی ہے فعل، اور پر جو ہے حرف۔ اسلم نے قلم سے لکھا۔ اسلم اور قلم جو ہیں وہ اسم ہے، لکھا فعل ہے، اور سے جو ہے حرف۔ تو بچوں یہاں اگر دوسرے ہم تختی کریں اس کی، تو لڑکی نے آم کھایا، اب فاعل اور مفعول بھی اگر ہم یہاں پڑھیں تو وہ اس طریقے سے ہم الگ کہیں گے، جیسے فاعل آ گیا فعل کام کرنے والا، اور مفعول جس پر کام کیا گیا۔ لڑکی نے آم کھایا، یعنی لڑکی فاعل ہے اور آم مفعول، وہ ہم بعد میں پڑھیں گے بچوں، فاعل اور مفعول، تب میں آپ کو سمجھاؤں گا فاعل کیا ہے ہوتا ہے اور مفعول کیا ہوتا ہے۔ فی الحال ہم اسم اور فعل پڑھ رہے ہیں، حرف پڑھ رہے ہیں، اس کے بارے میں ہم یہاں جملوں کو ایسے ہی الگ الگ کریں گے کہ اس میں اسم کون کون سے آئے، نام کون کون سے آئے، فعل کون سا آیا، اور حرف کون سا آیا۔ ابھی فاعل اور مفعول پر ہم نہیں پہنچے، جب وہاں پہنچیں گے تو تب الگ الگ کر کے آپ کو دکھائیں گے۔ اب آتا ہے بچوں کلمہ کی کتنی اقسام ہوتی ہیں، تو آپ لکھو گے کلمہ کی 3 اقسام ہوتی ہیں، جیسے ہم نے یہاں پڑھا اسم، فعل اور حرف۔ اور اسم کسے کہتے ہیں؟ اسم ابھی آپ نے پڑھا بچوں، وہ کلمہ جو کسی شخص، چیز یا جگہ کا نام ہو اسے اسم کہتے ہیں، مثلا فاطمہ، میز، قلم، لاہور اور شہر وغیرہ۔ آگے کیا ہے؟ فعل کسے کہتے ہیں؟ وہ کلمہ جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا ظاہر ہو اسے فعل کہتے ہیں، جیسے توڑا، کھایا، گایا اور پیا وغیرہ۔ حرف کسے کہتے ہیں؟ تو بچوں یہیں سے جو آپ لکھیں گے، وہ کلمہ یا لفظ جو نہ اسم ہو نہ فعل بلکہ ان دونوں کو ملانے کے لیے استعمال ہو، حرف کہلاتا ہے۔ مثلا کا، کے، کی، نے، پر اور کو وغیرہ، یہ سب کیا ہیں؟ حرف ہیں۔ تو بچوں یہ آپ اپنی کاپی پر بھی نوٹ کریں گے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم یہاں سے آگے پڑھیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔